अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये कोरोना का टेस्ट शुरू है यहाँ पे। तो अभी नरजेब का टेम्परेचर अभी ये तो बच गया, ये सही है, इसको कोरोना नहीं लगा है। अभी हामिद खान का नंबर है, हामिद खान। अभी ये इसका इकामा नंबर यहाँ लिख रहा है और इसका नाम भी यहाँ लिख रहा है और देखता है कि किसको कोरोना लगा है तो वो वापस करेगा। ये अरामको का साइड है। तो देखो तरीक़ाकार, देखो किस तरह ये टेस्ट करा, ये सेफ्टी। अभी इसके बाद जो भी बंदा सरकारी जगह पे काम करेगा तो उसका यही तरीका होगा, उसका टेस्ट होगा टेम्परेचर। कितना है इसका? यानी सही है। अभी ये भी बच गया, ये काम कर सकते हैं आरामको के अंदर। अभी इस्माइल का नंबर है, इसका भी टेस्ट कर रहा है अभी। देखो तो ये इसके साथ चश्मे लड़का इसका कितना है? इसका भी 35 है। ये सही है, शाहजमीन खान। ये तो जाएगा, इसको होगा क्योंकि कमरे में भी इसका हालात खराब था। अब इसका चेक करो कितना इसका। अभी इसका कोरोना टेस्ट कर रहा है तो शाहजमीन खान का। तो ये आरामको के अंदर सेड है, तो हर एक बंदे का टेम्परेचर चेक करेगा। ये भी सही है, ये भी सही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तानो नन पा सेट के नवे यो कानून शुरू शो چې د کورونا ټیسټ په سیټ کې کیږي چې کم کس ټمپریچر سه وو نو هغه به د سیټ نه وکاږي. اوس دلته د سیفټي والا راغلی دی او ټیسټ کوي. تاسو وګورئ، ګوره اوس د دې د کس د اقامې نمبر یې ولیکو او دا اوس د ټمپریچر ګور چې د ټمپریچر څومره دی. نو که د ټمپریچر د صحیح جو صحیح ده که نه دا به اوس د کار نه لرې کوي. اوس دا قانون راووتو په سعودي عرب کې چې کم په سرکاري ځای کې کار کېږي نو د هغه به اول ټیسټ کېږي او د ټیسټ نه بعد هغه ته کار الاوټ کوي. که دا به د ټمپریچر سه وو دا به د کار نه وکاږي، دا په سرکاري ځای کې کار نشي کولی. ماسک لري که خپل ښکاره کړه که وایرس راځي چې دغه ته دغه شي که نه. یخني دې نه کېږي دته لګېدلی دا په کور کې دا په کور کې پرنجېدوم. ये हमारा सुपरवाइजर का गलती है कैसर साहब का, क्योंकि इसने इसके ऊपर काम नहीं किया तो अभी नहीं तका है, तो इस वजह से ही मस्ती कर रहा है। देखो ये है कैसर का गलती, क्योंकि अभी चारपाई लेकर इसको लेके जाएंगे।